ने इसको और मुतनाज़ा बनाना है। हम क्यों ऑपरेशन को मुतनाज़ा बनाएंगे? जो साहब उन्होंने एक सरकारी मुलाजिम के तौर पर अब भर्ती की हैं। आप सेनेट को नहीं पूछते थे चौधरी साहब, आप असेंबली को नहीं पूछते थे। डॉक्टर आसिम का जो वीडियो है वो भी रखूंगा। कर गुजरे, वीडियो है आपके पास, चला दें। ये सब कुछ एक शख्स के लिए किए जा रहे हैं, ये बिल्कुल मैं इसमें बड़ा क्लियर हूँ। चौधरी साहब दिल पर कब्जा करना चाहते हैं, पता नहीं क्या समझता है अपने आप को। एक तरफ वो अपनी जान हथेली पे रखकर आपका तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं और दूसरा आप टांगे खींच रहे हैं, खबरें लीक कर रहे हैं, बयानात दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। रेंजर्स इख्तियारात का मुअम्मा क्या है? सिंध हुकूमत ने वफाक को खत लिखकर इख्तियारात की तौसीक से मुतल्लिक आगाह किया है या नोटिफिकेशन की समरी भिजवाई है? नाज़रीन, फिलहाल वाज़े नहीं हुआ। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि रेंजर्स के इख्तियारात पर वफाक से कोई इख्तलाफ नहीं और ना ही वफाक के एतराज़ का इल्म है, जबकि तर्जुमान वज़ारत दाखिला के मुताबिक इख्तियारात में तौसी का नोटिफिकेशन मौसूल हुआ भी है और अब से थोड़ी ही देर पहले खबर आई है कि वज़ीर दाखिला ने समरी पर दस्तखत भी कर दिए हैं। सिंध हुकूमत की दरख्वास्त पर वज़ारत दाखिला ने 2 नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। पहला नोटिफिकेशन रेंजर्स की 1 साल तक तैनाती से मुतल्लिक है, दूसरा नोटिफिकेशन 90 रोज के इख्तियारात से मुतल्लिक है। और अगर रेंजर्स इख्तियारात के मामले पर सूबे और वफाक मुत्तफिक थे तो अल्फाज की जंग बराह रास्त क्यों हो रही है? नाजरीन, इस मामले को सियासी फुटबॉल किसने बनाया है? सूबे को कॉलोनी कौन तस्वुर कर रहा है? क्या रेंजर्स के इख्तियारात पूरे सिंध तक फैलाने पर इत्तफाक हो चुका है या फिर 1 साल तक रेंजर्स कराची तक महदूद रहेंगे? इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ हैं मुर्तज़ा वहाब साहब, आप लीगल एडवाइज़र हैं सिंध हुकूमत के। मुर्तज़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुर्तज़ा, पहले ये बताइएगा कि कोई कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है आज के दिन पिछले 24 घंटे में वफाक के साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महर, हमने 1 अगस्त को अपनी तरफ से एक रिक्वेजिशन भेजी थी वफाकी हुकूमत को, जिसके तहत हमने रिक्वेस्ट ये की थी कि सिंध में 1 साल के लिए पाकिस्तान रेंजर्स का क़याम का अप्रूवल दे फेडरल गवर्नमेंट। और दूसरी रिक्वेस्ट हमारी ये थी कि कराची के अंदर जो कराची टारगेटेड ऑपरेशन चल रहा है उस सिलसिले के अंदर 90 दिन के लिए उनको स्पेशल पावर्स जो हैं, खुसूसी इख्तियारात अंडर दी एंटी टेररिज्म एक्ट, वो दे दिए जाएँ। ये दोनों खतूत हमने 1 अगस्त को भेजे और आज अभी हमें थ्रू मीडिया पता चला है और कुछ थ्रू सोशल मीडिया लेटर्स रिलीज़ हुए हैं जो कि मैंने पढ़े हैं अभी आपके इंटरव्यू देने से पहले, जिसके अंदर वफाक ने हमारे मौक़िफ़ की तायीद की है और हमारी दोनों जो लेटर्स थे उनको एक्सेप्ट किया है। और सर, मुझे एक बात बताइएगा, एक सेकंड हौसला सर, मुझे ये बताइएगा पिछले 24 घंटे से क्यों लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है? क्या कोई एक मिस्र में बैठा है और एक भारत में बैठा हुआ है? क्या सर, कितना मुश्किल है? इतनी लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन। आप कहते हैं समरी भिजवाई नहीं, वो कहते हैं मौसूल हो गई, वो कहते हैं हमने दस्तखत भी कर दिया और अब आप कह रहे हैं कि हमने ये खबर मिली है कि उन्होंने साइन भी कर दिया और मामला हल हो गया। व्हाट इज दिस सर? महर, देखें, सिंध गवर्नमेंट ऑन रिकॉर्ड पे है कि 1 अगस्त को हमने लेटर बिल्कुल भेजा था उनको। इस बात का हमने बरमला इजहार तमाम सोशल मीडिया पे भी किया है, आम चैनल्स पे भी किया है और अखबारात में भी ये चीज़ शाया हुई है। फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से कुछ मीडिया में रिपोर्ट की गई थी खबरें कल के दिन, लेकिन आज जो हमें रिस्पांस आया है, वो जो खतूत मैंने देखे हैं मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के इशू किए हुए, उसमें तो कोई इबाम नज़र नहीं आता। उन्होंने दोनों हमारे लेटर्स को मनोवन एक्सेप्ट किया है और रेंजर्स को सिंध भर में आप 1 साल खबर के ऊपर चल रहे हैं जो आपने पढ़ी है सोशल मीडिया पे, यानी कि अभी तक आपको नहीं पता कि ये जी। मैंने वो ख़त जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने इशू किया है और जो नोटिफिकेशन उन्होंने इशू किया है वो मैंने पढ़ा है और उसको पढ़ने के बाद मैं आपके सामने ये बयान कर रहा हूँ बात। एक और बात बताइएगा, बिलावल भी दुबई पहुंच चुके हैं आसिफ अली जरदारी से मिलने के लिए। क्या गौर फिक्र होगा, क्योंकि बारहा एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से ये रिक्वेस्ट है कि पूरे सिंध तक हमारी पावर्स एक्सटेंड की जाएं, सो इज दैट स्टिल एन ऑप्शन और शुड वी फॉरगेट इट फॉर द नेक्स्ट 90 डेज? महर, देखिए, मुझे ये बात समझ नहीं आती है सवालात कहाँ से उठ रहे हैं, कहाँ पे ये ऑप्शन दिया जा रहा है। वी आर द गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट मौजूद है, हमें तो ये बात की नहीं गई हमारे सामने। ये मैं आपको बताता चलूँ कि कराची टारगेटेड ऑपरेशन जो है वो सितंबर 2013 में स्टार्ट हुआ था और आज भी वो मनोवन। एस्टैब्लिशमेंट ने भी नहीं कहा, क्या डीजी रेंजर्स ने कभी नहीं कहा कि पूरे सिंध तक हमें दे? हमारे पास तो प्रेस कॉन्फ्रेंस से मौजूद है जनरल बिलाल की कि पूरे सिंध तक हमें पावर्स देनी चाहिए। तो व्हाट डू यू मीन कि सवाल कहाँ से उठ रहे हैं सर? देखिए महर साहिबा, आप चीज़ों को इंटरप्रेट करते हुए बहुत सारे सवालात उठा सकती हैं। उन्होंने जो पॉइंट उठाया कि उन्होंने एग्जैक्ट ये बात की है पूरे सिंध तक हमें पावर्स दी जाएं। लेट मी कंप्लीट। उन्होंने जो उनका बयान था टीवी पे, जो मैंने भी सुना, उसमें उन्होंने कहा कि टेररिस्ट जहां कहीं होगा हम उसका पीछा करेंगे।
اس بات کی تو سندھ حکومت نے کبھی بھی اس بات سے انکار نہیں کیا. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ٹیررسٹ جہاں کہیں بھی ہو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جانی چاہیے, بٹ قانون کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے کی جانی چاہیے. یہ ہمارا موقف تھا, اور اس موقف پہ میرے خیال میں اس وقت سندھ حکومت ہو, وفاقی حکومت ہو, پاکستان رینجرز ہو, ہم تینوں سیم پیج پر موجود ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مرتضی وہاب موجود تھے, کہہ رہے تھے کہ ایک پیج میں موجود ہیں. آج کی بڑی خبر ہے, پچھلے 2 ہفتے سے جو بحران پیدا ہوا تھا, رینجرز کو کوٹ ان کوٹ چودھری نثار کے مطابق فٹ بال بنایا جا رہا تھا. آج لگتا ہے کہ یہ فٹ بال جو ہے یہ نیٹ کے اندر پہنچا دیا گیا ہے. وفاق راضی ہو چکی ہے سندھ کے موقف کے اوپر. یہ کہنا تھا لیگل ایڈوائزر آف دا سندھ گورنمنٹ کا کہ نوٹیفیکیشنز ان کے سامنے پڑے ہیں, اور سندھ میں رینجرز کی پاورز, پولیسنگ پاورز کراچی تک محدود ہوں گی, اور 1 سال تک ان کا قیام ادھر موجود رہے گا. مگر ذہن میں رکھیے گا کہ جب تک پولیس کے اندر بہتری, پولیس کا پورا نظام جو ہے سر نو اس کا تعین نہ ہو, تب تک یہ جو بحران پیدا ہوا ہے, جو ملٹرائزیشن آف پولیس پاورز ہے, یہ فقط ٹیمپرریلی تو بحران پورا کر سکتا ہے, مگر لانگ ٹرم کے لیے اٹس ویری ایل ایڈوائزڈ. پولیس کی ریفارمز کے حوالے سے سندھ کام کر رہی ہے, مگر یہی ہماری خواہش ہوگی کہ نئے چیف منسٹر کے ہوتے ہوئے جلد سے جلد اس پولیس اور ایک نئے پولیس آرڈر کو لایا جائے, جس کے اندر پولیس کو مضبوط کیا جائے, پولیس کو میرٹ پہ بھرتی کیا جائے, اور پولیس کو آٹونومس اور انڈیپینڈنٹ کیا جائے. ایک چھوٹا سا وقفہ کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس آن نیوز آئی. آج الیکشن کمیشن میں وزیر اعظم کی نااہلی کے لیے اپوزیشن کی 4 درخواستوں پر ابتدائی سماعت ہوئی. پیپلز پارٹی, تحریک انصاف, عوامی مسلم لیگ, عوامی تحریک کے وکلاء نے موقف اپنایا کہ وزیر اعظم نے اپنے اثاثے چھپائے, اس لیے آرٹیکل 62-63 کے تحت صادق اور امین اور عہدے کے اہل نہیں رہے. چیف الیکشن کمشنر نے پوچھا کہ پاناما لیکس کی قانونی اور اخلاقی حیثیت کیا ہے. سماعت 17 اگست تک ملتوی ہو گئی. ابھی فیصلہ نہیں ہوا کہ یہ درخواستیں اس فورم پر قابل سماعت ہیں یا نہیں. ناظرین, 68 سالوں میں پہلی بار آئین کی شق 62 اور 63 کی خلاف ورزی پر وزیر اعظم پاکستان کو نااہل قرار دیا جائے گا. اس صورت میں الیکشن کمیشن پاکستان, نیب, FIA اور کسی بھی تحقیقاتی احتساب ادارے کی خدمات لے سکتا ہے. پاناما لیکس کی قانونی حیثیت ثبوتوں کی تو نہیں ہے, لیکن شریف خاندان پہ لگنے والے زیادہ تر الزامات وہی ہیں جو کہ 90 کی دہائی میں جن پر وفاقی سطح پر تفتیش کی گئی تھی. ناظرین, ورجن آئلینڈز کی نیسکول لمیٹڈ, نیلسن انٹرپرائزز, ہینگورڈ پراپرٹی ہولڈنگز لمیٹڈ, 3 آف شور کمپنیاں کب بنی, کس پیسے سے بنائی گئی, شریف خاندان نے 93, 94 اور 2007 میں مالی حالات کیا شو کیے, اثاثہ جات کے گوشوارے کیا کہتے ہیں, اور ٹیکس کتنا ادا کیا, یہ سب کچھ ابھی آپ اپنی سکرینز پہ بھی ملاحظہ کر رہے ہیں. تمام تر ثبوت مہروں اور دستخطوں کے ساتھ موجود ہیں کہ جو آج غالباً الیکشن کمیشن میں بھی دیے گئے. شریف برادران کرپشن کے 3 ریفرنسز اور 6 انکوائریوں میں احتساب عدالتوں میں 2007 سے اب تک ایز وی سپیک سٹے آرڈر پر چل رہے ہیں. پہلا ریفرنس حدیبیہ پیپر مل سے متعلق ہے کہ جس میں شریف خاندان کے 9 ممبران ملزم ہیں اور غبن 6,42,747 ملین کا ہے. دوسرا ریفرنس جو نیب کے پاس پڑا ہے اتفاق فاؤنڈریز کا ہے کہ جس میں نواز شریف, عباس شریف اور کمال قریشی پر چارجز ہیں. یہ رقم 1.6 بلین کے ڈیفالٹ کی ہے. اثاثہ جات کیس, اس میں رقم 2,47,000 ملین کی ہے. 6 انکوائریاں, FIA میں غیر قانونی تقرریاں, میاں صاحب کا بحیثیت سابق چیف منسٹر پنجاب اختیار کا ناجائز استعمال جب انہوں نے 125 ملین کی لاگت سے رائیونڈ سے شریف ہاؤس تک روڈ تعمیر کرائی. شریف ٹرسٹ کیس, بینامی اثاثہ جات کیس, منی لانڈرنگ, لنڈن پراپرٹی کیس کہ جس میں ملکیت جو لنڈن کی ایون فیلڈ جائیدادیں ہیں وہ بھی انکلوڈڈ ہے. ناظرین, 2010 میں نیب نے ایک بار ان کیسز کو کھولنے کی کوشش کی مگر کئی وجوہ سامنے آ گئے, سو سٹے چلتا رہا. جو ریفرنسز الیکشن کمیشن میں جمع کرائے گئے ہیں ان میں الزامات کی تعداد زیادہ ہے اور کہا جاتا ہے ٹھوس ثبوت کی تعداد شاید کم ہے. اس ریفرنس کو بناتے ہوئے غالباً جو مطمع نظر تھا وہ سیاسی زیادہ تھا اور قانونی کم تھا. دیکھیے, عام طور پہ ہم مقدمے کو مختصر رکھتے ہیں تاکہ جو کچھ ثابت کرنا ہے عدالت میں وہ ثابت کرنا آسان ہو. اگر آپ نے 30-40 سال کی ایک کہانی کو ثابت کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے تو پھر وہ تمام واقعات جب تک آپ ثابت نہیں کریں گے اس مقدمے کا فیصلہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ فیصلے پیس میل نہیں ہوتی. یہ نہیں ہوتا کہ اس پیرے کا فیصلہ آج کر دیتے ہیں باقی اگلے سال کریں گے. اب اس پورے ریفرنس کو اگر ایک مجموعی طور
طور پہ ایک اکائی کے طور پہ لے کے چلنا ہے اور اس کا ایک فیصلہ آنا ہے تو یہ 30-40 سال کی جو کہانی ہے اس کو ثابت کرنے میں کم از کم 30-40 سال لگے گی. بھی ایک قابل بحث بات ہے کہ یہ کیا الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار ہے کہ وہ اس 40 سال سارا زندگی کا احاطہ کرے. پیپلز پارٹی کی بھاری بھرکم پٹیشن کے بالکل اپوزٹ ہے تحریک انصاف کی پٹیشن. الیکشن کمیشن میں جو ٹو دا پوائنٹ ہے, کنسائز ہے, کہہ رہی ہے کہ گوشواروں میں کچھ کہا گیا ہے, ٹیکسز نیگلیجبل ہیں شریف خاندان کے, اور ان کی جو پراپرٹیز ہیں بیرون ملک اور اس ملک میں وہ کمپلیٹ کانٹراسٹ میں ہیں کیونکہ کلثوم نواز اور مریم نواز ڈیپینڈنٹس ہیں, مگر ان کا کہیں ذکر نہیں ہے ان کی ایسٹس اور لائبلٹیز کا. سوال تو یہ ناظرین کہ کیا الیکشن کمیشن تحقیق کا سرا ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جائے گا, اور اگر سرا مل بھی جائے تو کیا الیکشن کمیشن اس نیب سے رجوع کرے گا کہ جس کو خود پرائم منسٹر چلن درست کرنے کی دھمکی دے چکے ہیں, اور کیا الیکشن کمیشن وہ سٹے آرڈرز ختم کرنے کا مجاز ہے کہ جو پچھلے 9 سال سے شریف خاندان نے لے رکھے ہیں. یہ تو ہوا آج الیکشن کمیشن کی کارروائی. آج کی ایک اور اہم پیش رفت بڑی خبر ناظرین, وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کے حلقے NA 125 کے 1,49,139 ووٹوں کی تصدیق نہیں ہو سکی. ناظرین, نادرا نے جو آج سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرائی ہے اس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ انتخاب میں ڈالے گئے 2,14,134 ووٹوں میں سے صرف 57,000 ووٹوں کی تصدیق ہوئی ہے. 4,000 ووٹوں پر شناختی کارڈ نمبر درست نہیں, 1,917 ووٹوں پر NIC نمبر ہی نہیں, 398 NIC نمبر پر ایک سے زائد مرتبہ ووٹ ڈالے گئے ہیں, 184 ووٹس دوسرے حلقے کے ووٹرز نے ڈالے ہیں. واضح رہے کہ خواجہ سعد رفیق کا یہ حلقہ ان 4 حلقوں میں سے ایک ہے کہ جس کی تحقیقات کا مطالبہ عمران خان کر رہے تھے. یہ بھی یاد رہے کہ PTI نے 2013 میں دوبارہ گنتی کی درخواست دی تھی, مطالبہ مانا نہیں گیا. الیکشن کمیشن سے نتائج روکنے کی اپیل کی, سنی نہیں گئی. خواجہ سعد رفیق سٹے آرڈر کی وجہ سے 2 سال تک عہدے پہ برقرار رہے ہیں, مگر پھر الیکشن ٹرائیبیونل نے 265 پولنگ سٹیشنز میں سے صرف 7 پولنگ سٹیشنز کھولے اور ان میں بے ضابطگیوں پر خواجہ سعد رفیق کو ڈی سیٹ کر دیا گیا. بعد ازاں سپریم کورٹ نے گزشتہ سال 15 مئی کو الیکشن ٹرائیبیونل کے فیصلے کو کالعدم قرار دے کر خواجہ سعد رفیق کو بحال کر دیا. نادرا پچھلے 1 سال سے ووٹوں کی تصدیق میں مصروف ہے اور آج تقریباً 1.5 لاکھ ووٹ غیر تصدیق شدہ قرار دے دیے ہیں. سوال تو اب یہ ہے کہ NA 122 میں 1,36,000 بوگس ووٹس نکلے تھے, اس کی بنا پر ری الیکشن کرا دیا گیا. NA 154 صدیق بلوچ کا irregularities اور کا کہا گیا مگر نو پلانڈ ریگنگ کہا گیا, پھر بھی ادھر بھی الیکشن کرایا. اب ایک اور ری الیکشن ہم دیکھنے جا رہے ہیں 125 میں. اسی حوالے سے بات کریں گے اور تحریک احتساب جس کا اعلان آج عمران خان صاحب نے کیا ہے. ڈاکٹر عارف الوی صاحب سے ممبر قومی اسمبلی ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں. الوی صاحب بہت بہت شکریہ, السلام علیکم. سر فرمائیے گا ٹو بگن ود, آج ایک دفعہ پھر عمران خان نے کہا کہ یہ حسنی مبارک کا ذکر کیا بار بار. سر یہ حسنی مبارک کا پاکستان ہے جدھر ایک ادارہ الیکشن کمیشن ایک سٹنگ وزیر اعظم کے خلاف پٹیشن سن رہا ہے؟ دیکھیے, میں سب سے پہلے تو یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارا جوڈیشل سسٹم اور الیکشن کمیشن کی ٹرائیبیونلز 3 سال 3.5 سال گزرنے کے بعد بھی فیصلہ نہ کریں. صرف 5 سال کا ٹینیور ہے, 5 سال کے ٹینیور کے اندر 3-3.5 سال اس میں گزر جائیں. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ 4 حلقوں کی تحقیقات ہو جاتی کسی نہ کسی انداز سے تو نہ ہم دھرنے پہ جاتے, نہ اتنے بڑے کرائسس ہوتے. دھرنے پر انہوں نے جب ہم 4 الیکشنز کی بات کرتے رہے تو یہ کہتے رہے جی قانون اجازت نہیں دیتا. بعد میں قانون تبدیل کیا, نیا قانون بنایا اور کیا ضرور. یہی حال اس وقت پر ہمارا یہ ہے کہ یہ جو آپ نے اثاثوں کا ذکر کیا, بہت کم اثاثوں کے نان ڈسکلوجر پر سپریم کورٹ نے لوگوں کو ڈسمس کیا ہے. اس میں میں اپنی پارٹی کا ایک نام لیتا ہوں, رائے حسن نواز صاحب. رائے حسن نواز صاحب کے الیکشن کو دوبارہ انہوں نے کرایا کہ ایک زمین, ٹرسٹ کی زمین جس کے اندر وہ ٹرسٹی تھے, بہت معمولی ویلیو کی, وہ ڈکلیئر نہیں ہوئی. اب یہ بتائیے کہ اتنے بڑے معاملات جب الیکشن کمیشن, میں یہ کہہ رہی سر, حسنی مبارک کے مصر کے اندر نا ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف یہ نہیں سنا جاتا, یہ سنا جا رہا ہے گو کہ چلے وہ اب کچھ اور ہی اس کا حال ہوا. مگر مجھے یہ بتائیے کہ آپ ایز آف رائٹ ناؤ, ایک تو سعد رفیق کے حلقے کے اندر جو یہ ڈیٹیلز آئی ہیں کہ تقریباً 1.5 لاکھ ووٹس کی تصدیق نہیں ہو سکی, اور اس سے غالباً بہت کم کے اوپر 2 حلقوں کے اوپر الیکشن ہوئے ہیں. Are we headed towards that یا آپ کو لگ رہا ہے مشکل ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے we are heading towards that, اس میں مجھے کوئی شک و شبہ نہیں ہے. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ کتنا ان معاملات کو ڈیلے کیا جائے, کتنا کرائسس پاکستان کتنے کرائسس کے تھرو گزرے, پھر یہ باتیں مانی جائیں. زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ فقط کتنے لیس دین 2 ایئرز باقی رہ گئے ہیں 2018 کے اندر. مجھے یہ بتائیے کہ ایک ایسی کمیٹی ہے الیکٹرل ریفارمز کی جس کا آپ بھی حصہ ہیں, ہم اس کا کچھ نہیں سنتے, ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا. کب فائنلائز ہوگا, کب امپلیمنٹ ہوں گی وہ ڈیسیژنز؟ اس میں آپ سپیڈ سے مطمئن ہیں؟ نہیں, میں سپیڈ سے مطمئن نہیں ہوں, اور آج ہی میں نے اپنی کور کمیٹی کے اندر یہ بات رکھی تھی کہ اگر سپیڈ سلو رہی اسی انداز سے تو نتیجہ
نتیجہ یہ ہوگا کہ 2018 تک الیکٹورل ریفارمز جو بڑے ریفارمز ہیں وہ نہیں آئیں گے, قانونی ریفارمز آ جائیں گے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, پاکستان میں قانون کا ایشو کم ہے, پاکستان میں امپلیمنٹیشن کا زیادہ ہے. ہم نے الیکٹرانک ووٹنگ مشینز, بائیو میٹرک آئیڈینٹیفیکیشن اور اوورسیز پاکستانیز کے اعتبار سے جو پیش رفت کی ہے اس میں سپیڈ کم ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میں نے اپنی پارٹی کو آج وارننگ دے دی تھی اور بتا دیا تھا کہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ ہم کو کرنا پڑے گا. مجھے یہ بتائیے کہ اب آپ ایک موبلائزیشن کی تحریک سٹارٹ کر رہے ہیں جس کو تحریک احتساب کہہ رہے ہیں, یہ پروٹیسٹ نہیں ہے, موبلائزیشن ہے. واٹ ڈز دیٹ مین؟ موبلائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے, لوگوں کو بتانا ہے, بار بار پبلک میں جا کر یہ کہنا ہے کہ تمہارے ساتھ کرپشن اتنا ہے. یعنی ڈی جی نیب سندھ نے خود یہ کہا کہ $133 ملین پر ڈے کا کرپشن ہے. ایگزیکٹ کیلکولیشن ہے, ناٹ ویری ڈفرنٹ فرام ادرز ہو ہیو سیڈ اٹ. اور اس کا مطلب ہوا $41 ارب کا کرپشن ہے اور ہم سوتے رہے. سر دھرنے کے دنوں میں زیادہ بڑی موبلائزیشن تھی, مگر کس نے کام کرے؟ سارے بائی الیکشنز نون لیگ جیتی ہے. ایشوز ایسے ہیں, یہ سٹیٹس کو, یہ ایلیٹزم جو ہے اس نے ملک کو تباہ کیا ہوا ہے. پاکستان کے اندر بے انتہا ڈر یہ ایک بار پھر آپ اس موبلائزیشن میں سٹارٹ ہو جائیں گے اور خیبر پختونخوا نگلیکٹ ہوگا کہ جدھر آپ کا اصل کام دیکھنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سارا ملک نگلیکٹ ہو رہا ہے. بی آئین کو کوئی نہ سمجھتا ہے, نہ آئین امپلیمنٹ ہو رہا ہے. غریب تر ہو رہا ہے اور امیروں اور غریبوں میں زمین اور آسمان کا فاصلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. لہٰذا میں تو سمجھتا ہوں پاکستان کا پرائمری ایشو کرپشن ہے. اور ایک مرتبہ جب الیکشن کمیشن نے آپ نے فرمایا کہ پیناما لیز کی لیگل حیثیت کیا ہے, پیناما لیز کی لیگل حیثیت یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو لوگ موجود ہیں جن کے نام آئے, آپ یہ بتائیے کہ ایف بی آر, اسٹیٹ بینک آف پاکستان, سیکورٹیز ایکسچینج کارپوریشن اور نیب نے ایک نوٹس نہیں دیا ان 600 لوگوں میں سے. 4 مہینے ہو گئے اس بات کو. Not a single notice has gone out. انڈیا نے ایکٹیویٹی کر لی, سب نے کر لی. کیا یہ انتظار کر رہے ہیں کہ اکاؤنٹس خالی ہو جائیں پھر یہ کچھ کریں گے؟ یہ کیوں ڈیپینڈنٹ ہے؟ دیز آر ناٹ پالیٹیشینز. 590 تو پالیٹیشینز نہیں ہوں گے نا, ان 10 کی خاطر سب کو بھگا رہے ہیں. تو آئی تھنک دیر از اے لاٹ. پشاور سے اٹک آپ پہلی تحریک نکالیں گے, اس کے بعد پنڈی سے اسلام آباد اور پھر بالآخر لاہور پہنچیں گے. ڈو یو تھنک کہ ضرور پہنچیں گے, مگر ابھی یہ وہ رائیوڈ میں دھرنا دینے کے پلانز کہاں گئے ہیں؟ وہ ختم ہو گئے؟ ابھی فی الحال وہ کنسیڈریشن میں نہیں ہے, اور حکومت کو ابھی بھی وقت دے رہے ہیں کہ ٹی او آر پر بیٹھ جاؤ, مان لو, تحقیقات کرا دو. اگلے ہفتے انہوں نے آپ کو ارے ایسے 4 مہینے ہو گئے بھائی. میں آپ سے بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ 4 مہینے ہو گئے, یہ نوٹسز تو دیتے. میرا آرگومنٹ ایز اے پاکستانی یہ ہے کہ 600 لوگوں کے نام ہے, ایک کو نوٹس نہیں دیا. آپ کو معلوم ہے سیکورٹیز ایکسچینج کارپوریشن نے اسحاق ڈار صاحب کے لیے وہ ساری تیاری کی تھی, منی لانڈرنگ جو انہوں نے ایڈمٹ کی بعد میں. اب کہاں سو رہا ہے اسٹیٹ بینک, کہاں سو رہا ہے؟ اسی اعتبار سے نیب کہاں سو رہا ہے؟ ان کو ہوش نہیں ہے. مطلب وہ سیاسی ایشو ہے, یہ تو انسٹیٹیوشنز ہیں. if the institutions are not performing, if the parliament is not coming out with the answer, تو پھر ہم لوگوں کو موبلائزیشن کریں گے, دوبارہ اسٹریٹ پہ جائیں گے اور پھر یہ کہیں گے تم جمہوریت کے آگے آڑے آئے ہو, جمہوریت کو یہ تباہ کر رہے ہیں. جمہوریت کو یار ڈیوڈ کیمرن کو جیسے الزام لگا اس نے آ کر اپنا ایکسپلینیشن دے دیا. عارف الوی صاحب بتائیے گا کہ یہ موبلائزیشن تحریک کتنے دنوں پر مبنی ہوگی؟ کب تک 2018 تک کنٹینیو کریں گے؟ کب کریں گے؟ نہیں 2018 تک نہیں, this is a matter of a month or two. دیکھیں نا, یہ تنقید ہوتی ہے کہ دھرنے کے اوپر بھی بہت جلدی پی ٹی آئی نے پیک دیکھی اور پھر اینٹی کلائمیکس تھا. 2018 سے پہلے آپ ایک بار پھر وہ پیک دیکھ کے اینٹی کلائمیکس کے اوپر 128 دن بیٹھے ہم وہاں بیٹھے رہے, 128 دن ہم پبلک اوپینین کو مولڈ کرتے رہے, اور 128 کے بعد اے پی سی کا جس دن اے پی ایس I understand that sir, مگر اس کے بعد اینٹی کلائمیکس ہوا نا. اور جو ایک سیکنڈ, the struggle is not an anti climax. struggle نے تو لوگوں کو جگا دیا. what was an anti climax? یہ کہ سپریم کورٹ کی بینچ نے بہت ساری چیزیں کنسیڈر کی, 40 انہوں نے پن پوائنٹ کی کہ یہ معاملات ہوئے, اس کے باوجود الیکٹورل ریفارمز کے اندر یا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان 40 چیزوں کا جواب بھی نہیں دیا. سر اب آپ سپریم کورٹ کے لیے الیکشن ٹرائبیونلز کا آپ حال دیکھ لیجئے, کیا زیادتی ہے یار. سر آج خان صاحب نے کہا سپریم کورٹ کے لیے بھی ایک پٹیشن تیار کر رہے ہیں. اگر تمام تر باقی ادارے کمپرومائز ہیں, الیکشن کمیشن, اسٹیٹ بینک آف پاکستان, آپ کا نیب اور ایف آئی اے, سپریم کورٹ کے اندر آپ کو بھروسہ ہے سر؟ بیکاز پیپلز پارٹی تو کہتی ہے کہ عدالتوں نے ہمیشہ ریلیو دیا ہے شریف خاندان. پارلیمنٹ میں کوشش کریں گے, قانوناً سپریم کورٹ میں کریں گے, قانوناً الیکشن کمیشن آف پاکستان میں کریں گے, اور قانوناً ہم پبلک اوپینین کو مولڈ کریں گے. یہ 4 راستے ہیں. اس کے باوجود ہم یہاں ہارے. پاکستان میں غریب آدمی ہار رہا ہے, 68 ایئر سے ہار رہا ہے. اس کا مطلب یہ کہ ہم دروازے بند نہیں کریں گے, ہم اپنے لیے اور عوام کے لیے سارے آپشنز کھلے رکھنا چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ عارف الوی صاحب موجود تھے, کہہ رہے تھے کہ پبلک موبلائزیشن جاری رہے گی لیکن 2018 تک نہیں. کوشش کریں گے کہ ہر دروازہ کھٹکایا جائے, پارلیمان کا فورم استعمال کیا جائے, سپریم کورٹ جایا جائے, اور بالآخر عوام کو اتنا بیدار کیا جائے, آگاہ کیا جائے کہ وہ اپنے حقوق کو سمجھ سکیں.
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ऑर्डिनेंस के तहत सूबे में पुलिस इस्लाहात नाफिज कर दी हैं। नाजरीन, इसके अहम नुकात सियासी गैर जानिबदारी, ऑपरेशनल आज़ादी, अवाम को जवाबदेही, सरकारी काम में शफाफियत और बेहतरीन खिदमात की फरामी है। इन इस्लाहात में बैरूनी अकाउंटेबिलिटी का तरीक़ाकार भी दर्ज है। एक प्रोफेशनल पब्लिक सेफ्टी कमीशन का क़याम होगा कि जिसमें एक सुप्रीम बॉडी पुलिस इस्लाहात और इंक्वायरी पर नजर रखेगी। 4 MNAs पर मबनी इस कमीशन की तश्कील में 2 मेंबरान हुकूमत वक्त और 2 ऑपोजिशन अरकान होंगे। बिलाशुबा अनडाउटेडली खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का ये वो काबिल तहसीन इकदाम है कि जिसकी जरूरत सिंध को सबसे ज्यादा थी, कि जो पिछले 26 साल से अमन अमान के लिए रेंजर्स की मोहताज है, और उस सूबे को भी, पंजाब को भी, कि जिसकी पुलिस छोटू गैंग को काबू करने में 26 दिन लगा देती है और बिलाखिर फौज तलब करनी पड़ती है। और उस वजीर आला को भी कि इन इस्लाहात की अशद जरूरत है कि जिनकी उंगलियों के इशारे पर सालिम सूबे की ब्यूरोक्रेसी नाचती है। जस्टिस बाकर खान रिपोर्ट ऐसे हजम कर ली जाती है कि नामो निशान बाकी नहीं रहता कि कब, कितने और कैसे बेगुनाह 14 लोग जो है वो मारे जा चुके हैं। ये अनडाउटेडली एक बहुत बड़ा कदम है। 3 नुकाती इनकलाबी एजेंडे का भी इजहार किया था इमरान खान साहब ने। इसी हवाले से बात करेंगे अफजल शिगरी साहब से, साबिक IG सिंध रह चुके हैं। शिगरी साहब अस्सलाम वालेकुम। शिगरी साहब फरमाइएगा कि एसेंशियली IG को भी एम्पावर कर दिया है, पूरी पुलिस फोर्स को जवाबदेह कर दिया है अवामी रिप्रेजेंटेटिव्स के, ना कि ब्यूरोक्रेसी को। हाउ आर यू लुकिंग एट दिस? ये कॉन्सेप्ट जो है बेसिकली इसमें मोस्टली पुलिस ऑर्डर 2002 का है, जिसको अनफॉर्चुनेटली तब्दील भी किया और जो रह गया उसको इम्प्लीमेंट भी नहीं किया। इन्होंने उसको रिवाइव किया और उसमें कुछ एडिशनल चीजें डाल दी हैं। और उसमें एक इन्होंने ये किया है कि जो IG जो है उसकी पावर ज्यादा कर दी है और उसका टेन्योर जो है उसको फिक्स किया हुआ है लॉ में ही, और उसकी रिमूवल जो है वो इतनी आसानी नहीं होगी, उसके लिए पूरा एक प्रोसीजर रखा है। तो एक इंडिपेंडेंस जो है सारी ऑर्गेनाइजेशन को मिल गई है। ये एक बहुत बड़ा कदम है। मतलब प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने अपनी पावर सारी जो है वो IG के हवाले कर दी है। तो इस किस्म की जो सिचुएशन से मैं ये समझता हूँ कि पुलिस की इंडिपेंडेंस जो है, और इंडिपेंडेंस ऑपरेशनली, नॉट के जी शूत्र में बाहर बन जाए, लेकिन वो ऑपरेशनली इनको इंडिपेंडेंस वो दे दी गई है और अकाउंटेबिलिटी का एक इंडिपेंडेंट सिस्टम रख दिया गया है कि जिसके थ्रू अकाउंटेबिलिटी होगी। अब आप देख रहे हैं सर कि अब सारी पोस्टिंग्स और ट्रांसफर्स भी IG मुतहर्रिक होगा, उसके पास फैसले होंगे, ना कि वजीर आला के पास। दैट बीइंग सेड, बिल्कुल एडिशनल IG तक वो कर दिया। और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का जो वर्किंग है पुलिस की डे टू डे, जिसमें उनके फाइनेंसेस है, उसकी अपडेट, उसमें कम से कम उन्होंने उसका रोल जो है उसको डाइल्यूट किया है और वो इंटरफेरेंस और कम कर दी है। सर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी क्रिमिनल जस्टिस कोऑर्डिनेशन कमिटीज होंगी, लिएजान काउंसिल्स होंगे जो गांव सतह के ऊपर और नेबरहुड लेवल्स के ऊपर बनाए जाएंगे। इससे आपको लगता है शफाफियत जो है वो बेहतर होगी? हाँ बिल्कुल। और उसमें जो सेफ्टी कमीशन जो बनी है उसके अंदर इन्होंने एक और जो तब्दीली लाए हैं। जो पहले जो मॉडल था, पहले मॉडल में 50% पॉलिटिशियंस थे और 50% सिविल सोसाइटी थी। यहाँ पर इन्होंने सिविल सोसाइटी और एक्स ऑफिशियो मेंबर्स डाल के उनको वेटेज दे दी है ताकि प्रोफेशनल इनपुट जो है वो ज्यादा हो जाए। और ये सेफ्टी कमीशंस विल आल्सो वर्क एज ए नॉन पॉलिटिकल बॉडीज और उनका को पॉलिटिसाइज नहीं होंगे। शिगरी साहब, ये बताइएगा कि इस तरह की शफाफियत, इस तरह की ऑटोनॉमी की कितनी जरूरत है सिंध और पंजाब में? मैं समझता हूँ कि इनको ये जो मॉडल है इसको देखकर ये कानून जो वो स्ट्रेट अवे इसको अडॉप्ट करना चाहिए। और सिर्फ अडॉप्ट नहीं है, यहाँ होता ये है कि कानून बन जाता है और उसको फिर फेल करने के लिए कोशिश की जाती है। मेरा ख्याल है उस तरफ तवज्जो होनी चाहिए और इसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि पुलिस जो है, जिसको तकरीबन डिसफंक्शनल कर दिया गया इस वक्त में, वो ज्यादा फाल अपना रोल प्ले कर सकेगी। अहम खबर की तरफ, बरसरे इक्तदार आते ही मुस्लिम लीग नून ने 5 बरसों में 10,000 मेगावाट पैदा करने का ऐलान किया। नाजरीन, काबीना के पहले ही इजलास में तवानाई बहरान के खात्मे का अहद हुआ, मगर नाकिस मनसूबाबंदी, गैर मामूली हालात और मनसूबों की तकमीली मुद्दत में बदतरीज तोसी हुकूमत के लिए दर्द सर बन चुका है। 10,000 मेगावाट का पैदावारी हदफ मुकर्ररा मुद्दत में हासिल करना मुमकिन नहीं दिखाई दे रहा। तरबेला डैम के 1410 मेगावाट के मंसूबे की तकमील अगस्त 2017 की बजाय अब मार्च 2018 कर दी गई है। कोयले के
3 पावर प्लांट्स में से 2 मंसूबे मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल नहीं हो पाएंगे। सिर्फ एक साहिवाल पावर प्लांट मंसूबा मई 2018 तक मुकम्मल होने की उम्मीद है। अहम तरीन नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट की बंदिश ने भी हुकूमती एहसाब शेल कर दिए हैं। 425 मेगावाट के इस प्रोजेक्ट में ताखीर की वजह से कौमी खजाने को 113 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। ये अहम तरीन मंसूबा 23 अरब रुपए की लागत से 2008 में शुरू हुआ, 2011 में मुकम्मल होना था। 425 मेगावाट के इस मंसूबे को 230 मेगावाट का बनाकर 2014 में शुरू कर दिया गया, मगर चंद हफ्तों में ही ठप हो गया। और इसी तरह हुकूमत पंजाब को भी 3600 मेगावाट बिजली पैदा करने की जो संगीन डेडलाइन का सामना है वो भी अभी तक मुकर्रर है इशू नाजरीन, मगर मई 2018 तक ये हदफ भी पूरा होता नहीं दिखाई दे रहा। ये नहीं भूलना चाहिए कि हुकूमत का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि इसका मुकाबला अपोजिशन से नहीं लोड शेडिंग से है। इसी हवाले से बात करेंगे आबिद सुलेहरी साहब से, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के। सुलेहरी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। सर बताइएगा कि पैदावार वर्सेस तलब अहम जो टारगेट्स थे हुकूमत वक्त के वो पूरे होते क्यों नहीं दिखाई दे रहे? इसमें एक से ज़्यादा फैक्टर्स हैं। मेरा ख्याल अगर हम इसको डाइसेक्ट करें तो 3 इश्यूज थे जो कि इस हुकूमत ने आते ही टैकल करना था एनर्जी के हवाले से। एक तो जनरेशन का था जो अभी आपने मुख्तलिफ मनसूबों का जिक्र किया। दूसरा ट्रांसमिशन का था कि अगर सारी ये बिजली पैदा हो भी जाती है तो इसको पहुँचाया कैसे जाएगा, आवाम तक कैसे पहुँचाया जाएगा, अगर तारें जो हैं वो बोसीदा हैं, अगर खंबे और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अपग्रेड होने वाला है। और तीसरा जो था वो था इसकी एनर्जी गवर्नेंस कि जो इसमें ह्यूमन इंटरफेरेंस है और जो करप्शन के मसाइल थे, मिसमैनेजमेंट और सारा राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब के जो चैलेंजेस थे। तो और ये भी कहा गया था कि एक एनर्जी कमीशन बना दिया जाएगा या एनर्जी से रिलेटेड सारी मिनिस्ट्रीज जो हैं इनको इकट्ठा कर दिया जाएगा, जिसमें पेट्रोलियम और नेचुरल गैस, वाटर एंड पावर और उसके अलावा जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का उसमें रोल होता है सर्कुलर डेट को ख़त्म करने में। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि हुकूमत एक एम्बिशियस एजेंडा पे लेके आई थी। अब अगर हम आज सिचुएशन देखते हैं, सबसे पहले अगर देखें कि जो भी प्रोजेक्ट्स जिनका आपने जिक्र किया अगर वो वाकई सारे के सारे फंक्शनल हो जाते हैं और एनर्जी आना शुरू हो जाती है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिस पे अभी काम शुरू नहीं हुआ वो मटियारी लाहौर ट्रांसमिशन लाइन है 600 kV की, जिस पे कि अभी तक काम शुरू नहीं हो सका। मटियारी साहब 1700 मेगावाट बस हमारी ट्रांसमिशन लाइंस का जो सिस्टम है वो उठा सकता है। जी। 3 साल पहले वजीर आजम ने कहा था इस पे काम शुरू होगा, अभी तक उस पे काम शुरू नहीं हुआ है। तो जो मटियारी जामशोरो जो ट्रांसमिशन लाइन थी मटियारी से लाहौर जामशोरो के पास, जब तक उस पर काम शुरू नहीं होगा और ये 2 साल कम से कम लगेंगे एक्सपर्ट ओपिनियंस के मुताबिक इंजीनियरिंग वर्क को और सारी को कंप्लीट करने में। 2 साल का मतलब ये है कि ऑलरेडी आप इलेक्शन की डेडलाइन जो है वो गुजार चुके होंगे अगर आज उस पर काम शुरू होता है। अगर वो काम शुरू नहीं होगा तो भले आपको कुछ चीज़ें फंक्शन भी हो जाएं, वो आवाम तक आप पहुंचा नहीं सकते। आप उसमें लोड इंक्रीज करेंगे वो ट्रिप कर जाएंगी या जो तारें जो हैं वो उसको कैरी नहीं कर पाएंगी या डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। अब ये 2 अहम इश्यूज हैं सर। एक तो इन्होंने कहा था कि इनएफिशिएंसी करप्शन रोकेंगे, हमने देखा है ना डिस्कोस प्राइवेटाइज हो रही हैं, ना जेनकोस और जो बाकी जो जनरेशन प्लांट्स हैं ना उनके अभी मामला जो है वो सीधे हो पाए हैं, ना हम ये प्रायोरिटाइज कर सके हैं कि किसको कितना फ्यूल कब देना है। तो ये चीज़ें अपनी जगह। अब हम आते हैं जो करंट प्रोजेक्ट्स जिनका आपने जिक्र किया, जैसे कि आप देखते हैं कि कलर कोहार के करीब एक कोल पावर्ड प्लांट जो था एक चाइनीज़ कंपनी के इश्तराक से लगाया जा रहा था, उसको वाइंड अप करना पड़ा क्योंकि पता चला कि वहाँ पे कोयला जो था वो मुनासिब मिकदार में नहीं था। हालांकि उसका टैरिफ 9 रुपये यूनिट जो कि कोयले के लिए बहुत हाई टैरिफ था वो रखा गया था, उसके बावजूद उस पर काम शुरू नहीं हो सका। नंदीपुर का भी आपने जिक्र किया, नंदीपुर ऑब्वियसली उसका जो फ्यूल ट्रीटमेंट प्लांट है वो उसका जो कि प्रॉपर फंक्शन नहीं है, अरबों रुपए का नुकसान जी, तो उस पर सिर्फ पीक आवर्स में उसको चलाया जाता है, अदरवाइज उसको बंद रखा जाता है उसको नुकसान से बचाने के लिए। जब हम हाइडल की बात करते हैं तो हाइडल अगेन पाकिस्तान में बदकिस्मती से एक पोलिटिकल इशू बन चुका है। और सेकंड उसकी जो एलोकेशंस हैं, अगर आप पिछले 2-3 साल के बजट्स में देखें तो जब तक आप लैंड एक्वायर नहीं करेंगे और जब तक वहाँ पे उसका जो सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट के तहत लोगों को कंपनसेशन नहीं दी जाएंगी, हाइडल पे भी आपका काम शुरू नहीं होगा। तो मुझे यकीनी तौर पर इस हुकूमत के साथ काफ़ी हमदर्दी इस वक्त लग रही है, चूँकि लोड शेडिंग एक वाहिद एजेंडा था जिसके तहत इस हुकूमत ने एक मैसिव पॉपुलैरिटी गेन की थी, और अगर इस पे कोई मुनासिब रिलीफ ना मिल सका, एक जो बड़ा सेटबैक होगा। सर मगर मुझे बताएं, तमाम मसाइल के पीछे लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन कितना बड़ा मसला है। हम सुनते हैं ख्वाजा से विसाख डार, शाहिद खाकान अब्बासी के दरमियान भी इन इशूज़ के ऊपर कुछ ठनती है। ये डेफिनेटली इस पर पोलिटिकल प्रॉब्लम तो है, लेकिन ये भी है कि प्रायोरिटी बन नहीं पाया अनफॉर्चुनेटली। देखिए, एक चीज़ होती है उसका PC1 और बाकी सारी चीज़ें प्लानिंग कमीशन में पास हो जाती हैं। फाइनेंस जो है, फाइनेंस को पैसे रिलीज़ करने हैं, एलोकेट करने हैं,
मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर को इसको एग्जीक्यूट करना है या पेट्रोलियम और नेचुरल गैस को इसको करना है, एग्जीक्यूट करना है, तो जब तक ये 3-4 मिनिस्ट्रीज आपस में सर जोड़ के नहीं बैठेंगे, ये मिनिस्टर सर जोड़ के नहीं बैठेंगे और इस पर एक एनर्जी एमरजेंसी का नफाज करके इस पे काम शुरू नहीं करेंगे, तब तक काम होगा नहीं। LNG जो है, LNG को भी इंपोर्ट हुए अब 1 साल हो गया, अप्रैल 2015 से LNG पाकिस्तान में आ रही है, लेकिन अभी तक हम LNG से भी बिजली जो है उसको पैदा नहीं कर पा रहे। 21वीं सदी की ऑल्टरनेट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो दैट इज द बिग सब्जेक्ट, दैट इज द हॉट थिंग वी नीड टू बी वर्किंग ऑन। इसके ऊपर कोई काम शुरू हो रहा है? रिन्यूएबल एनर्जी पे चोलिस्तान सोलर एक जो बनाया गया था, पार्क बनाया गया था, अगेन उस पर हमें को बहुत ज़्यादा खातर का अभी तक जो एनर्जी है उसकी कंट्रीब्यूशन नज़र नहीं आ रही है। हमारे पास जो विंड पावर और सोलर पावर की जो बात करते हैं वो बदकिस्मती से इकोनॉमिकली फीजिबल नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ आबिद सुलेरी साहब मौजूद थे, कह रहे थे कि लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन की वजह से मसले जो हैं वो गंभीर होते जा रहे हैं, वक्त कम है और यकीनी तौर पे मुकाबला सख्त है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी देखा हमने, ट्रांसमिशन लाइंस जो हमारी हैं 3 साल में कोई काम नहीं किया गया, जो 17,000 मेगावाट सिर्फ ये सिस्टम उठा सकता है। आप पैदावार जो है वो बढ़ा भी दें तो किस तरह आवाम तक ये पहुंचाएंगे इस बिजली को? बड़ा सख्त मुकाबला है और सख्त वक्त है हुकूमत के लिए। 2018 तक महसूस नहीं हो रहा पैदावार और तलब के दरमियान जो फासला है वो तय कर लिया जाएगा। आज के लिए इजाज़त दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।